अस्सलाम वालेकुम वीवर्स काफ़ी सारे लोगों से मैंने ये सुना कि जब वो ख़ुद बाप बने या जब वो माँ बनी तो तब उनको पता चला कि हमारे पेरेंट्स ने हमें कैसे पाला होगा, या कि पेरेंट्स की जो अहमियत और जो इज़्ज़त और जो दिल में कदर इस चीज़ के बावर होने के बाद आया, मतलब ख़ुद पेरेंट्स बनने के बाद आया, वो फीलिंग और वो जो शऊर है वो पहले कभी नहीं आया था। और ये मेरा खुद का तजर्बा भी यही कहता है कि जब आप ख़ुद माँ या बाप बनते हैं तो देन आपको पता चलता है कि आपके पेरेंट्स जो हैं वो कितनी ग्रेट पर्सनैलिटीज़ हैं, और पेरेंट्स होना और पेरेंट्स बनना ये अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है। तो पेरेंटिंग जो है ये बहुत टफ़ जॉब होती है, और इंसान की ज़िंदगी में ये जो साइकिल है इंसानी ज़िंदगी का, इसमें आपको एक दफ़ा लेना है तो इन टर्न आपको देना भी है। आपने जो मोहब्बत, प्यार, लाड, शफ़क़त और केयर अपने पेरेंट्स से ली है, आपने अपने बच्चों को तो वो डिलीवर करनी ही करनी है, बट आपको अपने मोहसिनों मतलब अपने माँ बाप और अपने सब बुज़ुर्गों का उसी तरह से पैरेलल में ख्याल रखना है, ताकि उनको ये महसूस ना हो कि जो उन्होंने अपनी जवानी आपकी नज़र कर दी, अपनी सारी एनर्जीज़ आप लोगों को पालने पोसने में लगा दी, तो अब जब कि वो बूढ़े हो चुके हैं और उनमें उनकी बॉडी में वो एनर्जी नहीं रही, उनके पास उतने रिसोर्सेज नहीं रहे, उन्होंने अपना सब कुछ अपनी औलाद के लिए दान कर दिया और अपना सब कुछ सेक्रीफाइस कर दिया अपनी औलाद के लिए, तो औलाद का भी ये फ़र्ज़ बनता है कि वो अपने पेरेंट्स को उसी तरह से लुक आफ्टर करे। तो सोचने की बात ये मोहतरम कि आज हम देखते हैं कि बुज़ुर्गों का उसी तरह से ख्याल नहीं रखा जा रहा। आए रोज़ हम ऐसे वाक़यात सुनते हैं, देखते हैं, और तो और है, मैंने अपनी इन गुनाहगार आँखों से ऐसे ऐसे वाक़यात ऑब्ज़र्व किए कि जिनको देख के इंसानी आँख भी शर्मा जाए और ज़मीं बोस होने को दिल चाहता है कि ऐसा भी मुमकिन है, और ऐसे कठोर दिल इंसान कैसे हो सकता है कि अपने ही पेरेंट्स को आम गली कूचों में ज़लील व ख्वार करता फिर रहा है। तो इस ज़माने में मेरे व्यूवर्स आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि आप इस चीज़ का शऊर उजागर करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ को फैलाएं, मैसेज को, और लोगों तक ये बात पहुंचाएं। बिकॉज़ कुरान में कितनी ही दफ़ा इस चीज़ का ही हमें हुक्म दिया गया है कि अपने पेरेंट्स की जो है, जिसका मफ़हूम इस तरह से है कि अपने पेरेंट्स की उनके साथ एहसान करें। तो हम एहसान वाले दर्जे पे तो नहीं पहुंच सकेंगे, लेकिन हम अपनी तरफ से एक कोशिश ज़रूर कर सकते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी में हमसे खुश हो जाएं, और ताकि आगे वाले मामलात में हमसे उस कदर पूछ-गछ ना हो, या हम अगले मामलात में अगर पूछ-गछ हो भी तो हम इस चीज़ में सुरखरू हो सकें। और नाज़रीन, आप सब ने यह भी ऑब्ज़र्व किया होगा कि पेरेंट्स ऐसी रहमत वाली हस्तियाँ होती हैं, आप उनको ज़रा सी तवज्जो दें, ज़रा सा प्यार करें और ज़रा सी उनकी देखभाल कर लें, वो अगला 1 साल भी और पूरी ज़िंदगी वो चीज़ भूलते ही नहीं हैं। और बिकॉज़ जब आप छोटे थे, आपकी हर जायज़ नाजायज़ ख्वाहिश, आपने कहा कि डैडी ऐसा कर लें, मम्मा वो चाहिए, फ़लाँ चीज़ चाहिए, फ़लाँ चीज़ चाहिए, फ़लाँ जगह जाना है, उनके सर में दर्द था, उनको बुखार था। इट डज़ंट मैटर कि वो, तब तो आपको पता भी नहीं था कि वो किस हालत में थे, कि जब आपने इस तरह की उनसे ख्वाहिशें अपनी डिस्क्राइब की और उनसे ज़िद की और वह वेला मचाया, बट उन्होंने फिर भी आपको उस तरह से डील किया, आपको मनाया, आपकी हर ख्वाहिश, आपकी हर बात पूरी की, ये जानते हुए भी कि उनको शायद बुखार था, उनको शायद नींद आ रही होगी, बट चूँकि आप जाग के छोटे थे
اور آپ نے اس طرح سے ان کو کہا کچھ ایسی بات کہ ان کو اپنی نیند قربان کرنی پڑی۔ اور ماں کی تو پھر شان ہی کچھ اور ہے۔ باپ بھی ظاہر بات ہے بہت کچھ کرتا ہے اپنی اولاد کے لیے، لیکن ماں جو 24/7 اور سال کے 365 دن ایک سیکنڈ بھی اس کا اپنی زندگی میں اپنا نہیں ہے، اپنی اولاد کی فکر میں ہر وقت رہتی ہے۔ تو خدا را اس چیز کو سمجھیں اور لوگوں میں بھی یہ چیز شعور پھیلائیں، اور ان سے پرسنلی ریکویسٹ کرنی پڑے۔ آپ کو گلی کوچے محلوں میں ایسی محفلیں ترتیب دینی پڑیں، آپ کو مساجد میں منبر سے یہ آواز اٹھانی پڑے آپ کو، یا آپ کو جو کچھ بھی کرنا پڑے، آپ کو لکھ کے کسی بات کو پھیلانا پڑے، یہ عطا کہ کوئی بھی آپ کا ریسورس ہے تو آپ ہر پلیٹ فارم سے اس چیز کو بتائیں، تاکہ اللہ ہماری قوم پہ رحم فرمائے اور ہمارے حالات کچھ سیدھے ہونے شروع ہوں۔ تو بیکاز اس چیز کا بہت ہمارے ہاں یہ کہا جاتا ہے کہ جیسے بندوں کے حالات ہوتے ہیں تو ویسے ہی اللہ پاک معاملات فرماتے ہیں۔ تو اس چیز کو آج بہت سوچنے کی ضرورت ہے، اور امید کرتا ہوں کہ آپ اپنے پیرنٹس کی آج سے میرے اس کہہ لیں کہ عاجز اس کاوش سے آپ اس کو ریگارڈ کریں گے اور اس کو اپنی ذات میں کچھ بیٹرمنٹ لانے کے لیے ایک صحیح ناقص سمجھیں گے۔ اور اللہ پاک ہم سب کو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ہم سب کو اپنے والدین کی بہتر خدمت اور ان کی دیکھ بھال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین۔ ویورز، اس ضمن میں 2 شعر اس دنیا کے تمام فادرز کی نظر کرنا چاہوں گا، ان کو ٹرائیبیوٹ کے طور پہ، کہ رہا برہنہ پا وہ خود مگر نیا بوٹ مجھ کو دلا دیا۔ رہا برہنہ پا وہ خود مگر نیا بوٹ مجھ کو دلا دیا۔ میرے باپ کے اسی روپ نے مجھے باپ جیسا بنا دیا۔ اور ایک اور شعر کہ اس کی اپنی بیٹی کی ہتھیلی خشک رہتی ہے، اس کی اپنی بیٹی کی ہتھیلی خشک رہتی ہے، جو بوڑھا دھوپ میں دن بھر ہنا تقسیم کرتا ہے۔ تو ایسا ہی ہے دوستو، باپ جو ہیں یہ جب گھر آتے ہیں تو یہی کہتے ہیں کہ بیٹا میں نے فلاں ہوٹل میں اچھا کھانا کھا لیا، آج میں نے جی بھر کے روٹی کھا لیا، آپ بیٹا یہ فروٹ کھا لو، میں نے کھا لیا تھا۔ تو میرا ایک دوست ہے، اس نے اپنا ایسا ہی واقعہ مجھے سنایا کہ وہ کہتا ہے جب اب میں خود باپ بنا ہوں تو مجھے اب پتہ چلا ہے کہ جب میں چھوٹا تھا تب میرا فادر جب فروٹ وغیرہ لے کے آتا تھا گھر میں تو وہ ہم سے اس طرح ہی کہتا تھا کہ بیٹا میں نے کھا لیا، آپ لوگ کھا لو۔ اب جب ہم اس طرح ہی کرتے ہیں، ان کو چیٹ کرتے ہیں تاکہ وہ کھا لے، اولاد ہماری کھا لے، چاہے ہم بھوکے رہیں، تو آج ہمیں پتہ چلا ہے کہ ہمارے والدین نے ہمیں کس طرح سے ہمیں اتنا ہماری پرورش کی، اور کس طرح ایک ایک سیکنڈ انہوں نے اپنی زندگی کا سیکریفائز کیا، اپنی ہر خواہش، اپنی ہر مرضی منشا، اپنی ضرورتوں کو پیچھے رکھا، بٹ ہماری ضرورتوں کو پورا کرتے رہے۔ تو اس ضمن میں آپ سب سے یہی میری دست ریکویسٹ ہے کہ آپ اس میں مزید سوچیں، مزید کیئر کریں۔ اگر میں اس چیز سے بالکل متفق ہوں کہ آپ ضرور اپنے پیرنٹس کی لک آفٹر بہت اچھے انداز میں کر رہے ہوں گے، بٹ آج کی یہ ویڈیو سننے کے بعد آپ تھوڑا سا مزید اس میں مزید انہانسمنٹ کریں، مزید تھوڑی سی کیئر کریں۔ جزاکم اللہ خیر۔